ऊपर बेटा भी खड़ा हुआ है, भाई भी है, मामू भी है, चचा भी है, फुफा भी है, खालू भी है, सारे रिश्तेदार भी हैं। वो ऊपर से मशवरे दे रहे होते हैं, ए खप्पर रखे हो जी, ए सुराख बड़ा बड़ा सुराख है जी, इधर मिट्टी लगाओ भाई। एक सुराख भी नहीं छोड़ते, एक सुराख भी। ये नहीं कहते हवा कहां से जाएगी, रोशनी कहां से जाएगी। हमारा अब्बू है बेचारा, इतना बेड पे सोता था, एसी लगा के सोता था, इतना नाजुक था, मिट्टी पे लिटा दिया। कहते इधर से भी बंद करो, खपले रखो, इधर रखो, इधर से बंद करो, यहां से मिट्टी लगाओ ताकि अंदर कोई चीज ना जाए। बंद करके फिर सारे एक एक बुक उठा के, दो दो बुके उठा के, तीन कहते ऊपर फेंकते हैं और फिर हाथ छाड़ के अल्लाह बख्शे, अल्लाह मगफिरत करे। इतना ही होता है, उल्टे पांव घर आ जाते हैं। आप सोचें कि आप कब्र में जा चुके हैं, आपकी अंगूठियां उतार ली गई हैं, आपकी ऐनक ले ली गई है, आपकी पगड़ी पीछे रह गई है, आपकी जेब, एटीएम कार्ड, पैसे, नोट सारे पिछड़े ले लिए। आपको क्या पहनाया? वो सूट जिसे आप सिलाई करवाने के बाद दर्जी से लड़ते हैं कि यहां से तूने बटन ठीक नहीं लगाया, देखो ना ये कफ ठीक नहीं लगाया, सारा सूट मेरा बर्बाद कर दिया। जो सारी जिंदगी सिले पहन रहा था, आज अनसिले कपड़ों में, सिला हुआ कोई कपड़ा नहीं है। तीन कपड़ों में सर्दी है, गर्मी है, कोई कंबल नहीं है, कोई पंखा नहीं है, सर्दियों में कोई मोटा कपड़ा नहीं है, बस नहा धुला के लपेट कर खुशबू लगाकर चार कांधों पे उठा के सारे कह रहे हैं ओ जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, टाइम काफी हो गया है, इसकी मैयत को दफनाना है, आगे मेहमान भी है, 100 मामलात हैं। बस सारे उस वीरान कब्रिस्तान में जिसमें आप रात को जाते हुए भी डरते हैं कि इसमें चुड़ैलें होती हैं, डैने होती हैं, जिन होते हैं, भूत होते हैं, प्रीत होते हैं, साए होते हैं, रात को कब्रिस्तान में नहीं जाना। अब आपकी जिंदगी का आने वाला हर दिन और हर रात उसी कब्र में गुजरनी है जिसमें आपको दफना के आ गए। अब वहां पर माहौल कैसे अच्छा होगा। ये जो मैं मशवरा दे रहा हूं ना, इस मशवरे से माहौल अच्छा हो जाएगा। ये बच्चा पढ़ेगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह पे 10 नेकियां मिलेंगी, 10 गुनाह माफ होंगे, 10 दर्जे बुलंद होंगे। शीन के ऊपर फिर 10 नेकियां मिलेंगी। एक एक हर्फ का हिसाब कर लो, घर जाके जरूर कैलकुलेशन करना कि बिस्मिल्लाह में हरूफ कितने हैं। हर हर्फ के बदले 10 नेकियां बढ़ेंगी, 10 गुनाह माफ होंगे, 10 दर्जे बुलंद होंगे। ये बच्चा सुबह 4 बजे उठकर वुजू करके अपनी क्लास में बैठकर कुरान की तिलावत शुरू करेगा। कितनी मर्तबा ये आयतें दोहराएगा, कितनी मर्तबा ये मंजर को दोहराएगा, सबकी को दोहराएगा, उस्ताद को सुनाएगा, जितनी बार भी पढ़ेगा। जिस आदमी ने इनके मदरसे में, मुफ्ती साहब के मदरसे में ताउन किया, आटा दिया, चीनी दी, पत्ती दी, खिदमत की, जो कुछ भी दिया है, जितने बच्चे कुरान पढ़ेंगे सबकी नेकियां जमा होकर कब्र में जाएंगी। बंदा हैरान होगा, या अल्लाह चंगे काम तो मैं कीते कोई नहीं, ये कौन सा मेरा सेविंग अकाउंट खुल गया है कि हर रोज सुबह शाम दोपहर रात नेकियों पे नेकियां। अरे इनका खेलना भी इबादत है। नहीं समझे आप? इनका खेलना भी इबादत है, इनका एक दूसरे को चूंडी मारना भी इबादत है, इनको एक दूसरे का धक्का देना भी इबादत है, क्योंकि ये अबनाउ सबील है, ये खुदा का कलाम पढ़ने वाले हैं। अगर ये सोते भी है ना मस्जिद में या मदरसे में, तो इसको इनके कदमों के नीचे, इनके वजूदों के नीचे बर्फ छा देते हैं। आसमान को देखते और समुद्र की मछलियां बार-बार कहती है अल्लाह ये माफ कर दे, इन्हें क्या कर दे, इन्हें माफ कर दे। कैसे खुश नसीब लोग हैं, खुदा हमें भी इनमें शामिल कर ले। अगर हम उम्रें बढ़ गई हैं, शामिल नहीं हो सकते, शर्म आती है, तो फिर शामिल होने का दूसरा तरीका क्या है कि जिस इलाके में जहां पर है अपने मदरसे में जाए, कहें मुफ्ती साहब हमें बताएं हमने क्या करना है, हमारी खिदमत क्या है, हमारे जिम्मे लगाएं। आप दीन का आप बैठ जाएं, आप दरवाजे दरवाजे पर ना जाएं, आप लोगों से अपील न करें। हम कहेंगे लोगों को कि दीन का इदारा चल रहा है, हम लाकर पुरानी कालीन और मुसल्ले नहीं, खुदा के मेहमानों के लिए हम मेरे इदारे में आ जाए, विजिट करें। जी कारी साहब, मैंने छत ऐसे बनाए जैसे कोठियों के होते हैं, मैंने टाइलें वो लगवाई हैं जो महंगी तरीन है। लोग मुझे कहते हैं बहुत खर्चा कर रहे हैं, मैंने कहा यहां पर अल्लाह के मेहमानों ने रहना है। एक एक बेड 50,000 रुपए का लगा हुआ है,
اس کے اوپر گدا 28,000 کا لگا ہوا ہے، نیچے بندے کی شکل نظر آتی ہے ٹائلوں میں. لوگ کہتے ہیں اتنا خرچہ. میں نے کہا ان پر نہیں ہوگا تو پھر کہاں پر ہوگا؟ اپنے گھر کی لیٹرین بنواتا ہے 3 لاکھ روپیہ لگا دیتا ہے ٹائلیں لگا کر. تو خدا کے مہمانوں کے لیے ایسا اہتمام ہو کہ اللہ بھی کہے ہاں تم نے میری قدر کرنے کا حق ادا کرنے کی کوشش کی ہے. یہ آواز نہ وما قدر اللہ حق کا قدر ہی، جیسے اللہ کی قدر کرنی چاہیے تھی تم نے نہیں کی. نانا رب کہے تم نے کوشش کی ہے لہذا میں تمہیں اپنی رحمت میں جگہ عطا فرماؤں گا. مدارس و محالی کا شکار ہے. اور دوسری بات بھی سن لیں، اللہ کی راہ میں جتنا بھی خرچ کریں گے کم نہیں ہوگا. اچھا مجھے کم نہیں ہوا، مجھے نہیں معلوم ہوتا، میں منبر میں بیٹھا ہوں اور یہ ساری باتیں کرنے کی نہیں ہوتی، لیکن آپ کو بتانا چاہتا ہوں وفا کرو گے وفا ہوگی. رب سے وفا کرو گے کبھی بھی دغا نہیں ہوگی. وفائن حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان نیکی کا بدلہ نیکی ہے. آپ اللہ کے ساتھ وفا کریں گے تو خدا تعالیٰ آپ کے لیے رحمتوں کے دروازے کھول دے گا. مجھے معلوم نہیں ہے کل میں بیمار ہوا، میں نے علاج کہاں سے کرانا ہے؟ میں نے جوڑا ہی کبھی نہیں. اگر وہ مجھے بیمار کرے تو سبب بھی وہ پیدا کرے گا کیونکہ اس کا میرے ساتھ وعدہ ہے. جب تک میں وعدہ پورا کروں گا وہ بھی وعدہ وفا کرے گا. جب میں ہٹ جاؤں گا تو پھر میرا قاعدہ ختم، معاہدہ ختم ہو جائے گا. لیکن میں بتانا چاہتا ہوں اس کے ساتھ وفا کے اندر بڑی لذت ہے، انسان کے دل میں راحت رہتی ہے. اگلے سال انشاءاللہ یہ ہو جائے گا. بولو تو صحیح، ڈھیلا ڈھیلا بولتے ہو. خوش تو ہم تب ہوتے جب یہاں کوئی بندہ کھڑے ہو کے اعلان کر دیتا نا کہ میں 100 کنال میں سے 2 کنال مدرسے کو دے رہا ہوں، تو پھر دل باغ باغ ہو جائے. پر اتارنا مشکل ہے، اتارنا مشکل ہے. لیکن اللہ توفیق دے گا انشاءاللہ. کوئی بندہ ان میں سے پیدا کر دے گا جس کو رات کو یہ سوچ آئے گی اور وہ صبح آ کے آپ کو ہو سکتا ہے اگر اللہ نے توفیق دی تو، کیونکہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف چلا دیتا ہے. ایک عورت نے ہمیں پنڈی گھیب شہر میں آج سے 2007 کے اندر ایک جگہ مجھے دی تھی جس کی مالیت اس وقت 1.5 کروڑ روپیہ تھی. آج اس کی مالیت قریباً 10-11 کروڑ روپے ہے، اس زمین کی مالیت. اس عورت کے بارے میں لوگ کہتے ہیں چمچ کسی کو نہیں دیتی. اللہ ان کو مغفرت فرمائے، درجات بلند کرے. ان کا وصال ہو گیا جگہ دینے کے بعد ہی. وہاں پھر ابھی 11-12 سال ہو گیا ہمارا ادارہ بچیوں کا چل رہا. 120 بچیاں رہائش پذیر اس ادارے میں. اب آپ اندازہ کریں 120 بچیوں کی نیکیاں، ان کا وضو، ان کی نمازیں، ان کی قرآن کی تلاوت، ان کا صرف و نحو پڑھنا، منطق پڑھنا، اصول پڑھنا، حدیث پڑھنا، سارے دن کا ثواب اس خاتون کو، اس کے ماں باپ کو، اس کے سب کو جا رہا. جب وہ فوت ہو گئی میں مصر میں تھا، میں نے کوشش بہت کیا ہوں جنازہ پڑھاؤں، سارے ٹکٹ نہیں مل سکا، عید قریب تھی. تو میں نے کہا، میں نے دعا کی، فاتحہ پڑھی، میں نے کہا یا اللہ مجھے ان کا حشر دکھا. تو رات میں سویا، خواب میں دیکھا ایسے آسمان پہ اڑ رہی ہیں، سفید لباس ہے، پریوں کی طرح پر لگے ہوئے ہیں. میں نے کہا پھپھو جی بڑی اونچی پرواز ہے، کہاں جا رہی ہیں؟ کہتی ہیں جو میں نے کیا اس کا اللہ نے مجھے بڑا بہتر اجر عطا فرما دیا. یہ ہوتا ہے اجر. جب سب چھوڑ جاتے ہیں نا تو خدا کی رحمتیں اس بندے کو گھیر لیتی ہیں. اللہ توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.